औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फानूस बनकर जिसकी हिफाजत खुदा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। आवाज पेश कर रहे हैं आपके जाने पहचाने अलमशहूर ज़माना उमैर अब्बासी, ज़िया कॉलोनी, सेक्टर 32 कुरंगी नंबर 1 कराची, जो एक अरसा से दोस्तों भाइयों की खिदमत में स्पेशल फालसे का यक ठंडा जूस तैयार करते हैं। ठंडा ठार पिए, दिल बहार पिए, ज़ैकेदार पिए, फालसे का जूस पिए, गिलास 20 रुपए। शाबाश भाइयों और बहनों, आते जाएं, फालसे का यक ठंडा जूस पीते जाएं, गिलास 20 रुपए। ठंडा ठार पिए, दिल बहार पिए, ज़ैकेदार पिए, ताज़ा फालसे का जूस पिए, गिलास 20 रुपए। शाम तक सुबह की नजरों से उतर जाते हैं, इतने समझौतों पे जीते हैं कि मर जाते हैं। फिर वहीं तलखिए हालात मुकद्दर ठहरी, नशे कैसे भी हों कुछ दिन में उतर जाते हैं। एक जुदाई का वो लम्हा कि जो मरता ही नहीं, लोग कहते थे कि सब वक्त गुजर जाते हैं। आओ भैजान ताज़ा फालसे का जूस पियो भैया, गर्मियों का खास तोहफा, गर्मी का जोर फालसे के जूस के साथ तोड़, गिलास 20 रुपए। खालिस चीनी और ताज़ा फालसे के साथ ऑटोमेटिक मशीनों के जरिए फ्राइड ठंडा ठार जूस तैयार किया जा रहा है। जरा आगे आगे आ जाएं, फालसे का बेहतरीन जूस पिए, गिलास 20 रुपए। जहां दरिया कहीं अपने किनारे छोड़ देता है, कोई उठता है और तूफान का रुख मोड़ देता है। बिछड़ के तुझसे कुछ जाना, अगर तो इस कदर जाना, वो मट्टी हूं जिसे दरिया किनारे छोड़ देता है। ज़िया कॉलोनी, सेक्टर 32 कुरंगी नंबर 1 कराची का मशहूर फालसे का जूस। भाईजान पूरा इलाका फिर के देख ले, अल्लाह की मेहरबानी से ऐसा फालसे का जूस ना कोई बनाएगा ना बेचेगा। ताज़ा फालसे का जूस, गिलास 20 रुपए। फालसे का जूस आप पिए, अपने बच्चों के लिए पार्सल करा के ले जाएं, गिलास 20 रुपए। आ जाए किसी दिन तो ऐसा भी नहीं लगता, लेकिन वो तेरा वादा झूठा भी नहीं लगता। मिलता है सुकून दिल को उस यार के कूचे में हर रोज, मगर जाना भी अच्छा नहीं लगता। ठंडा ठार पिए, दिल बहार पिए, ज़ैकेदार पिए, फालसे का जूस पिए, गिलास 20 रुपए। शाबाश भाइयों और बहनों, आते जाएं, फालसे का यक ठंडा जूस पीते जाएं, गिलास 20 रुपए। ठंडा ठार पिए, दिल बहार पिए, ज़ैकेदार पिए, ताज़ा फालसे का जूस पिए, गिलास 20 रुपए। शाम तक सुबह की नजरों से उतर जाते हैं, इतने समझौतों पे जीते हैं कि मर जाते हैं। फिर वहीं तलखिए हालात मुकद्दर ठहरी, नशे कैसे भी हों कुछ दिन में उतर जाते हैं। एक जुदाई का वो लम्हा कि जो मरता ही नहीं, लोग कहते थे कि सब वक्त गुजर जाते हैं। आओ भैजान ताज़ा फालसे का जूस पियो भैया, गर्मियों का खास तोहफा, गर्मी का जोर फालसे के जूस के साथ तोड़, गिलास 20 रुपए। खालिस चीनी और ताज़ा फालसे के साथ ऑटोमेटिक मशीनों के जरिए फ्राइड ठंडा ठार जूस तैयार किया जा रहा है। जरा आगे आगे आ जाएं, फालसे का बेहतरीन जूस पिए, गिलास 20 रुपए। जहां दरिया कहीं अपने किनारे छोड़ देता है, कोई उठता है और तूफान का रुख मोड़ देता है। बिछड़ के तुझसे कुछ जाना, अगर तो इस कदर जाना, वो मट्टी हूं जिसे दरिया किनारे छोड़ देता है। ज़िया कॉलोनी, सेक्टर 32 कुरंगी नंबर 1 कराची का मशहूर फालसे का जूस। भाईजान पूरा इलाका फिर के देख ले, अल्लाह की मेहरबानी से ऐसा फालसे का जूस ना कोई बनाएगा ना बेचेगा। ताज़ा फालसे का जूस, गिलास 20 रुपए। फालसे का जूस आप पिए, अपने बच्चों के लिए पार्सल करा के ले जाएं, गिलास 20 रुपए। आ जाए किसी दिन तो ऐसा भी नहीं लगता, लेकिन वो तेरा वादा झूठा भी नहीं लगता। मिलता है सुकून दिल को उस यार के कूचे में हर रोज, मगर जाना भी अच्छा नहीं लगता। ठंडा ठार पिए, दिल बहार पिए, ज़ैकेदार पिए, फालसे का जूस पिए, गिलास 20 रुपए। शाबाश भाइयों और बहनों, आते जाएं, फालसे का यक ठंडा जूस पीते जाएं, गिलास 20 रुपए। ठंडा ठार पिए, दिल बहार पिए, ज़ैकेदार पिए, ताज़ा फालसे का जूस पिए, गिलास 20 रुपए। शाम तक सुबह की नजरों से उतर जाते हैं, इतने समझौतों पे जीते हैं कि मर जाते हैं।
پھر وہیں تلخی حالات مقدر ٹھہری، نشے کیسے بھی ہوں کچھ دن میں اتر جاتے ہیں۔ ایک جدائی کا وہ لمحہ کہ جو مرتا ہی نہیں، لوگ کہتے تھے کہ سب وقت گزر جاتے ہیں۔ آؤ بھائی جان، تازہ فالسے کا جوس پیو بھائی جان، گرمیوں کا خاص تحفہ، گرمی کا زور فالسے کے جوس کے ساتھ توڑ، گلاس 20 روپے، خالص چینی اور تازہ فالسے کے ساتھ آٹومیٹک مشینوں کے ذریعے فرائز ٹھنڈا ٹھار جوس تیار کیا جا رہا ہے۔ ذرا آگے آگے آ جائیں، فالسے کا بہترین جوس پئیں، گلاس 20 روپے۔ جہاں دریا کہیں اپنے کنارے چھوڑ دیتا ہے، کوئی اٹھتا ہے اور طوفان کا رخ موڑ دیتا ہے۔ بچھڑ کے تجھ سے کچھ جانا، اگر تو اس قدر جانا، وہ مٹی ہوں جسے دریا کنارے چھوڑ دیتا ہے۔ ضیاء کالونی، سیکٹر 32A، کورنگی نمبر 1، کراچی کا مشہور فالسے کا جوس۔ بھائی جان، پورا علاقہ پھر کے دیکھ لیں، اللہ کی مہربانی سے ایسا فالسے کا جوس نہ کوئی بنائے گا نہ بیچے گا۔ تازہ فالسے کا جوس، گلاس 20 روپے۔ فالسے کا جوس آپ پئیں، اپنے بچوں کے لیے پارسل کرا کے لے جائیں، گلاس 20 روپے۔ آ جائے کسی دن تو ایسا بھی نہیں لگتا، لیکن وہ تیرا وعدہ جھوٹا بھی نہیں لگتا۔ ملتا ہے سکون دل کو اس یار کے کوچے میں ہر روز، مگر جانا بھی اچھا نہیں لگتا۔ ٹھنڈا ٹھار پئیں، دل بہار پئیں، ذائقے دار پئیں، فالسے کا جوس پئیں، گلاس 20 روپے۔ شاباش بھائیوں اور بہنوں، آتے جائیں، فالسے کا یک ٹھنڈا جوس پیتے جائیں، گلاس 20 روپے۔ ٹھنڈا ٹھار پئیں، دل بہار پئیں، ذائقے دار پئیں، تازہ فالسے کا جوس پئیں، گلاس 20 روپے۔ شام تک صبح کی نظروں سے اتر جاتے ہیں، اتنے سمجھوتوں پہ جیتے ہیں کہ مر جاتے ہیں۔ پھر وہیں تلخی حالات مقدر ٹھہری، نشے کیسے بھی ہوں کچھ دن میں اتر جاتے ہیں۔ ایک جدائی کا وہ لمحہ کہ جو مرتا ہی نہیں، لوگ کہتے تھے کہ سب وقت گزر جاتے ہیں۔ آؤ بھائی جان، تازہ فالسے کا جوس پیو بھائی جان، گرمیوں کا خاص تحفہ، گرمی کا زور فالسے کے جوس کے ساتھ توڑ، گلاس 20 روپے، خالص چینی اور تازہ فالسے کے ساتھ آٹومیٹک مشینوں کے ذریعے فرائز ٹھنڈا ٹھار جوس تیار کیا جا رہا ہے۔ ذرا آگے آگے آ جائیں، فالسے کا بہترین جوس پئیں، گلاس 20 روپے۔ جہاں دریا کہیں اپنے کنارے چھوڑ دیتا ہے، کوئی اٹھتا ہے اور طوفان کا رخ موڑ دیتا ہے۔ بچھڑ کے تجھ سے کچھ جانا، اگر تو اس قدر جانا، وہ مٹی ہوں جسے دریا کنارے چھوڑ دیتا ہے۔ ضیاء کالونی، سیکٹر 32A، کورنگی نمبر 1، کراچی کا مشہور فالسے کا جوس۔ بھائی جان، پورا علاقہ پھر کے دیکھ لیں، اللہ کی مہربانی سے ایسا فالسے کا جوس نہ کوئی بنائے گا نہ بیچے گا۔ تازہ فالسے کا جوس، گلاس 20 روپے۔ فالسے کا جوس آپ پئیں، اپنے بچوں کے لیے پارسل کرا کے لے جائیں، گلاس 20 روپے۔ آ جائے کسی دن تو ایسا بھی نہیں لگتا، لیکن وہ تیرا وعدہ جھوٹا بھی نہیں لگتا۔ ملتا ہے سکون دل کو اس یار کے کوچے میں ہر روز، مگر جانا بھی اچھا نہیں لگتا۔